बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अज़ीज़ तलबा, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रसानी का ये सबक है। सबब का बयान चल रहा है। अहकाम वज़इया की 4 किस्में बताई गई थी: सबब, इल्लत, शर्त और अलामत। सबब की तफसील चल रही थी। सबब की तारीफ माक़बल में आई। लग़वी माना बताया था, मा युतवस्सलु बिही इला शै, जिसके ज़रिए किसी चीज़ तक पहुँचा जाए, इसीलिए रास्ते को भी सबब कहा जाता है। सुम्मा अत्बअ सबबा, हज़रत ज़ुल्क़रनैन एक और रास्ते पर चल पड़े। सबब की इस्तिलाही तारीफ आ चुकी है। सबब की 4 किस्में भी बताई गई थी: सबब हकीकी, सबब मजाजी, सबब फ़ीही मानल इल्ला और सबब लहू शिबहुल इल्ला, जिसको इल्लत के साथ मुशाबहत हो। ये भी बताया गया था। चौथी किस्म को बास हजरात ने सबब मजाजी में शामिल किया है, तो फिर 3 ही किस्में होंगी। सबब हकीकी की तारीफ हो चुकी, मिसाल भी हो चुकी है। दलालतुस सारिक, कि चोर को अगर किसी ने माल का पता बता दिया तो ये साहिब सबब होगा। सारिक अपने इख्तियार से चोरी करेगा, ज़मान सारिक को देना पड़ेगा। दाल जो रहनुमाई करने वाला है वो सिर्फ साहिब सबब है। आज सबब मजाजी का जिक्र है। देखिए, फ़अम्मल यमीनु बिल्लाहि तआला फ़सुम्मिय सबबन लिलकफ़ारति मजाज़न। यमीन बिल्लाह, एक आदमी कसम खाता है, वल्लाहि लउसाफिरन्ना इला मक्का, अल्लाह की कसम में ज़रूर मक्का का सफ़र करूँगा। इस तरह कसम खा लेता है। या और कोई कसम खाया किसी नेकी के ताल्लुक़ से, मुबाह काम के ताल्लुक़ से। अब अगर बंदा वो कसम पूरी न करे तो आपने सुना होगा कफ़ारा वाजिब होता है। जब कफ़ारा वाजिब होता है तो अमूमन ये कह दिया जाता है कि कफ़ारे का सबब यमीन है। कसम उसने पूरी नहीं की। कसम का जो कफ़ारा है, 10 मिस्कीन को खाना खिलाना या कपड़े पहनाना या ग़ुलाम आज़ाद करना, या इन सब की हैसियत और ताकत ना हो, फ़सियाम सलासति अय्याम, 3 दिन का रोज़ा। ये जो कफ़ारा है यमीन का, ये कफ़ारा क्यों वाजिब हुआ? तो आप भी कहते हैं, हम भी यही कहते हैं, वजूब कफ़ारा का सबब यमीन है। आप बताएं, क्या कोई कसम इसलिए खाता है कि कफ़ारा हमारे ऊपर वाजिब हो? हर एक की नीयत ये होती है कि मैं कसम को पूरी करूंगा। तो देखा जाए दर हकीकत यमीन बर का सबब है, कसम के पूरी करने का जरिया है, और नीयत यही होती है कि हम इस कसम को पूरी करेंगे। ये और बात है कि अंजाम कार अखीर में कभी कभी कफ़ारे की भी नौबत आ जाती है। इसलिए हज़रत मुसन्निफ़ रहमतुल्लाह अलैह फरमाएंगे कि यमीन को कफ़ारे का सबब कहना हकीकतन नहीं बल्कि मजाजन है, और यमीन कफ़ारे के लिए सबब मजाजी है। मजाजन उसको सबब कह दिया जाता मायऊल के एतबार से, अंजाम के एतबार से। मायऊल भी मजाज का एक इलाका है। जैसे कुरान करीम में इन्नी अरानी आसिर खमर आया है, अभी से उसको खमर कह दिया गया। निचोड़ा अंगूर को जाता है, शराब को नहीं निचोड़ा जाता। मायऊल के एतबार से उसको खमर कह दिया गया कि अंगूर को जब निचोड़ा जाएगा तो उसका अंजाम यह है कि वो शराब बन जाए। इसी तरीके से यहाँ पर भी मायऊल के एतबार से, आगे अंजाम के एतबार से यमीन को कफ़ारे का सबब कहा गया। ये मजाज मायऊल है। इबारत देखें मुसन्निफ़ की, फ़अम्मल यमीनु बिल्लाहि तआला, अल्लाह तबारक व तआला की कसम खाना,
یمین باللہ یہ کفارے کا سبب اس کو قرار دیا گیا ہے، مجازن، حقیقتاً نہیں۔ کیوں؟ کوئی بھی قسم کفارے کے لیے نہیں کھاتا، حنس کے لیے قسم توڑنے کے لیے نہیں کھاتا، بلکہ بر پوری کرنے کے لیے قسم کو کھاتا ہے۔ یہ تو یمین باللہ کی بات تھی۔ ایک اور وضاحت آگے عبارت جو آ رہی ہے وہ بھی آپ یہیں سن لیں۔ حضرات فقہا کی ایک اور اصطلاح ہے، تعلیق طلاق اور تعلیق اطاق، یعنی طلاق اور اطاق کو اگر کسی شرط پر معلق کیا گیا کہ اگر تو گھر میں داخل ہوگی تو تجھے طلاق، بیوی کو کہہ دیا ان دخلت الدار فانت طالق۔ غلام کے بارے میں کہہ دیا غلام کو اگر تو بھاگے گا نہیں، اس کے علاوہ اور کوئی مسئلہ بنائے، اگر تو یہ کام کرے گا کسی نیکی کی طرف تو تجھے آزاد کر دوں گا، کسی نیکی کی ترغیب دی تو آزاد ہے۔ یا اپنے کسی کام سے اس نے تعلق، اگر میں نے یہ کیا تو میرا غلام آزاد ہے۔ اپنے کسی کام پر اس نے اطاق کو، غلام کی آزادی کو معلق کر لیا، اس کو بھی فقہا یمین بولتے ہیں، تعلیق کو بھی یمین بولتے ہیں۔ بعض چیزوں کو جو شرط پر معلق کر دیا جاتا ہے، تعلیق طلاق ہو، تعلیق اطاق ہو کسی شرط پر، اس کو بھی یمین بولتے ہیں فقہا، اور اس کو یمین بغیر اللہ سے تعبیر کرتے ہیں۔ یہ فقہا کی ایک اصطلاح ہے۔ یمین بغیر اللہ سے ہرگز آپ کا ذہن پیچھے والی حدیث کی طرف نہ جائے جو کبھی بتایا تھا کہ یمین بغیر اللہ تو شرک کے مترادف ہے، شرک کے برابر ہے۔ یہ یمین بغیر اللہ الگ چیز ہے، اس میں طلاق اور اطاق وغیرہ کو شرط پر معلق کیا گیا۔ ان دخلت الدار فانت طالق، یا غلام کو کہہ دیا کہ تو آزاد ہے اگر یہ کام تو نے کیا یا میں نے کیا۔ یمین بغیر اللہ، اس میں بھی آدمی جو قسم کھاتا ہے، نیت حنس کی ہرگز نہیں ہوتی، نیت یہی ہوتی کہ میں اس کو پورا کروں گا تاکہ میری بیوی کو طلاق نہ ہو، میرا غلام آزاد نہ ہو۔ لیکن فقہا اس کو بھی سبب کہہ دیتے ہیں مجازن، یہ بھی سبب مجازی ہے، سبب حقیقی نہیں۔ اگر شرط کا وقوع ہو جائے اور وہ واقع ہو جائے تو یہ تعلیق کو سبب کہنا مجازن ہے، حقیقتاً نہیں۔ تو یمین باللہ ہو یا یمین بغیر اللہ، بغیر اللہ سے مراد تعلیق بالشرط ہے، یہ سب مجازن ان کو سبب بولا جاتا ہے۔ وَكَذَلِكَ تَعْلِيقُ الطَّلَاقِ وَالْعِتَاقِ بِالشَّرْطِ، طلاق اور اطاق کو شرط پر معلق کرنا، لأن ادنا درجات السبب ان يكون طریقا، اس کی وضاحت کر رہے سبب حقیقی کیوں نہیں، سبب کا ادنا درجہ یہ ہے کہ وہ راستہ ہو، یعنی حکم تک پہنچنے کا۔ والیمین تعقد للبر، بر صحیح لفظ ہے، بر نہیں، بر بمانا نیکی ہے، بر پڑھا جائے، مصدر ہے یہ سمع اور ضرب کا، برت یمین ہو، اس کی قسم پوری ہوئی۔ بر کے معنی خشکی کے بھی ہیں، ظہر الفساد فی البر والبحر، اور خشکی کی وسعت کو دیکھتے ہوئے وسیع اور کشادہ بڑی نیکی کے لیے بھی بر کا لفظ استعمال ہوتا ہے، تشبیہ بالبر، خشکی کے ساتھ تشبیہ دیتے ہوئے وسیع نیکی کو، بڑی نیکی کو بھی بر کہا جاتا ہے۔ لیسل بر ان تولوا، یہ بر پڑھا جائے۔ یمین جو منعقد کی جاتی بر یعنی پوری کرنے کے لیے، اس کو قسم کو پوری کرنا ہے، ہر ایک کی نیت یہی ہوتی ہے، حنس کی نیت نہیں ہوتی ہے، توڑنے کی نیت نہیں ہوتی ہے، اور توڑنا ہی کفارے کا سبب ہے۔ تو یہاں پر مجازن سبب کہہ دیا گیا، وَذَلِكَ قَطُّ لَا يَكُونُ طَرِيقًا لِلْكَفَّارَةِ وَلَا لِلْجَزَاءِ، اور یہ کبھی راستہ نہیں ہوتا ہے کفارے اور جزا کے واسطے۔ جزا سے مراد وہی یمین بغیر اللہ، جہاں پر شرط پر معلق کیا گیا، شرط واقع ہوگی تو جزا کا وقوع ہوگا، تو ہرگز کسی کی نیت نہیں ہوتی ہے کہ جزا واقع ہو، بلکہ پورا کرنے کی نیت ہوتی ہے۔ ہاں لیکن احتمال ہے ان یؤول الیہ، کہ اس کی طرف لوٹ آئے، کفارے کی نوبت آ جائے، جزا کے وقوع کی نوبت آ جائے یمین بغیر اللہ میں، تو سمی سببا مجازن، اس کا نام سبب رکھ دیا گیا، سبب مجازی، مجازن سبب نام رکھ دیا گیا۔ یہ ہمارے نزدیک ہے یہ سبب مجازی کی مثال۔
हम जिसको सबब मजाजी कहते हैं, ये जो यमीन बिल्लाह की मिसाल आई या यमीन बिगैरिल्लाह तालिक तलाक और तालिक इताक, हजरत शवाफी इसको सबब लहू फी मानल इल्लह में शामिल करते हैं। यानी हमारे नज़दीक सबब मजाजी है ये, उनके नज़दीक सबब लहू फी मानल इल्लह है, सबब लहू फी मानल इल्लह है। वश्शाफिई रहमहुल्लाह जअलहु सबबन हुवा फी मानल इल्लह, इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह ने इसको सबब फी मानल इल्लत करार दिया। हमने सबब मजाजी कहा, उन्होंने सबब फी मानल इल्लत कहा। सबब फी मानल इल्लत कहने की वजह उनके नज़दीक ये है कि इल्लत वो है जो मुअस्सिर हो, इल्लत वो होती है जो हुक्म मुअस्सिर हो, और जाहिर है कि कफ़ारे में मुअस्सिर यमीन ही है। कसम खाई इसलिए कफ़ारे की नौबत आ रही, चाहे अभी ना हो, जब कभी हो, लेकिन वजूब कफ़ारा का सबब और वजूब कफ़ारा में मुअस्सिर हम इसी यमीन को करार देंगे या तालिक तलाक और शर्त को करार देंगे। तलाक और इताक को शर्त पर मुअल्लक करने को हम मुअस्सिर करार देंगे जब भी जज़ा का वक़ू हो या जब भी कफ़ारे की नौबत आए। जब ये मुअस्सिर है, चाहे फ़िलहाल ना हो, बाद में हो, जब मुअस्सिर है, और इल्लत वो होती है जो हुक्म मुअस्सिर हो। हज़रत शवाफी ने इसको सबब फी मानल इल्लह करार दिया और हमने सबब मजाजी करार दिया। ये इख्तिलाफ था हमारे और शवाफी के दरमियान। अब एक और इख्तिलाफ हमारे और इमाम ज़ुफ़र रहमतुल्लाह अलैह के दरमियान आएगा। इसी सबब मजाजी के सिलसिले में इंशाअल्लाह उसको अगले सबक में पढ़ेंगे, लेकिन थोड़ी सी इबारत है उसको देख लें। हमारे नज़दीक ये मजाज है लेकिन हकीकत के मुशाबे है। सबब मजाजी तो है लेकिन थोड़ी मुशाबहत है हकीकत के साथ, और इमाम ज़ुफ़र रहमतुल्लाह अलैह फरमाएंगे खालिस सबब मजाजी है। तो ये गोया दो इख्तलाफ हो गए। हमारे नज़दीक सबब मजाजी, इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक सबब फी मानल इल्लह, फिर हमारे नज़दीक सबब मजाजी लहू शिबहुल हकीक़ा, हकीकत के साथ मुशाबहत है। इमाम ज़ुफ़र रहमतुल्लाह अलैह ने सबब मजाजी खालिस करार दिया। हमारे और इमाम ज़ुफ़र के दरमियान जो इख्तलाफ है उस पर एक समरा ज़ाहिर होगा, आगे उसकी मिसाल आएगी। अगले सबक का इंतज़ार करें। अल्लाह तबारक व तआला हम सब के लिए फ़हम और समझना आसान फरमाए। वसल्लल्लाहु अला नबील करीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।